अस्सलाम वालेकुम डियर एस्पायरेंट्स, क्या हाल है। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे और अपनी तैयारी जारी रखी होगी। आज से हम एक नया सिलसिला भी साथ साथ शुरू करने जा रहे हैं। मैं ख़ुद जब तैयारी कर रहा था तो जो सबसे बड़ा प्रॉब्लम था मेरे लिए वो ये था कि जब पाकिस्तान स्टडीज़ को बंदा पढ़ता है तो इसके जो MCQs हैं उसमें डेट्स इतनी ज़्यादा हैं कि वो बंदे को याद नहीं रहती। इसके अलावा कोई प्रॉपर ऐसा यूट्यूब चैनल नहीं था जिस पर जाके बंदे को एक ही पॉइंट पर सारी चीज़ें मिल सकें MCQs और डिटेल के साथ। कुछ ऐसे यूट्यूब चैनल्स थे जिन पर इश्यूज़ को डिस्कस किया गया था, लेकिन वो किसी ख़ास इशू पे बहुत ज़्यादा डिस्कशन थी जिस पे कोई एक एस्पायरेंट जो तैयारी कर रहा होता है MCQs के लिए उसको इतना ख़ास फ़ायदा नहीं हो रहा था। और फिर बुक्स तो मौजूद हैं लेकिन एक बुक को पढ़ने के लिए फिर काफ़ी टाइम दरकार होता है, और वैसे भी जो चीज़ आप सुन के और देख के तैयारी करते हैं उससे बेहतर कोई चीज़ नहीं होती। तो आज से हम पाकिस्तान कहानी स्टार्ट करने जा रहे हैं। पाकिस्तान कहानी को हम करेंगे कैसे, इसमें जितने भी पाकिस्तान की हिस्ट्री के, जो पाकिस्तान बनने से पहले और पाकिस्तान बनने के बाद जितने भी क्वेश्चंस आए हैं, जितने भी मेन इवेंट्स हुए हैं और उनके रिलेटेड जो क्वेश्चन पेपर में आए हैं, हम उनको डिस्कस करेंगे। और उनको ऐसे डिस्कस करेंगे कॉन्टेक्स्ट के साथ कि वो आपकी मेमोरी का पार्ट बन जाएंगे। और मैं ये दावा करता हूँ कि इंशाल्लाह जब एक मरतबा आप इस पूरी सीरीज़ को देख लेंगे उसके बाद आपको दोबारा इन चीज़ों को देखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। हम एक कॉन्टेक्स्ट के साथ चीज़ों को मेमोराइज़ करेंगे, निमोनिक्स के साथ, डेट्स को, शख्सियात को, अहम इवेंट्स को, ताकि जब आप कभी पेपर में बैठें या वैसे जनरल इन्फॉर्मेशन के लिए कहीं पर डिस्कशन हो रही हो तो आप हिस्ट्री को साथ साथ लेके चलें। हम इस हिस्ट्री को स्टार्ट करेंगे मोहम्मद बिन कासिम से, क्योंकि पेपर में वैसे तो हिंदुस्तान की हिस्ट्री बहुत जो सिविलाइजेशंस हैं, इंडस वैली सिविलाइजेशन है आपके पास, हड़प्पा की सिविलाइजेशन है, टेक्सला की है, लेकिन हम क्योंकि पेपर पॉइंट ऑफ व्यू से कर रहे हैं तैयारी तो हम स्टार्ट करेंगे मोहम्मद बिन कासिम से, जहाँ से हमारे क्वेश्चन पेपर में आते हैं और जहाँ से इस्लामिक हिस्ट्री शुरू होती है। ऐसा था कि मोहम्मद बिन कासिम 712 में यहाँ पर आते हैं सिंध के रास्ते से। इससे थोड़ा सा कॉन्टेक्स्ट के लिए मैं आपको पहले बता दूं कि इससे पहले जो हिंदुस्तान था वो बहुत से छोटे छोटे राज्यों में तकसीम था। हिंदुस्तान पर कभी भी इस एक बादशाह के अलावा कभी भी किसी ने मुकम्मल हिंदुस्तान पर हुकूमत नहीं की थी। अशोका डायनेस्टी के जो अशोका थे और एक मौर्य डायनेस्टी के थे, उन्होंने कम व बेश हिंदुस्तान पूरे पर, जिसमें आज का बांग्लादेश, पाकिस्तान और इंडिया आता है, इस पर हुकूमत की थी। लेकिन उसके बाद से क्या हुआ था, जब उस ख़ानदान का ज़वाल शुरू हुआ तो ये जो इतना बड़ा मुल्क था, ये रियासत थी, ये छोटे छोटे ख़ित्तों में तकसीम हो गई और हर खित्ते पर अपना एक कोई इंडिपेंडेंट हुक्मरान या सरदार या आप कह सकते हैं बादशाह, राजा नामज़द हो गया। अब जिस पार्ट की हम बात कर रहे हैं जहाँ से इस्लाम की हिस्ट्री शुरू होती है वो है राजा दाहिर, और ये बात है सन 712 की। ऐसा हुआ, अब मोहम्मद बिन कासिम यहाँ पर क्यों आया, इसके बारे में दो थीरीज़ हैं और उसको डिफ़ाइन करते हैं ऐसे कि एक जो राय है वो ये है कि यहाँ से मुसलमानों ने, क्योंकि जब पाक सल्लम की विसाल के बाद से मुसलमानों ने यहाँ पर सिंध की तरफ आना शुरू कर दिया था ट्रेड के लिए, तो यहाँ पर वो कुछ इलाके ऐसे थे जहाँ पर उन्होंने रिहाइश अख्तियार कर ली थी। सेलून और ये सारे एरिया में जितने भी जो समंदर के साथ एरियाज़ थे तो वहाँ पर रिहाइश अख्तियार कर ली थी और मकामी आबादियों को भी इस्लाम की तरफ राग़िब कर लिया था। उन्हीं में से कुछ मुसलमान ताजिर थे, जब उनकी वफ़ात हुई तो उनके जो बेवा थे और उनके जो बच्चे थे उनको सैलून के बादशाह ने, सैलून जिसे आज का श्रीलंका कहते हैं, सैलून के बादशाह ने कुछ तोहफ़े तहफ़ भेज के जो खलीफा वक्त था जो बगदाद में बैठा था उसकी तरफ भेजा था दमिश्क में। और दमिश्क में आपके पास मोहम्मद बिन हजाज बिन यूसुफ थे, वो गवर्नर थे और उनकी तरफ सामान भेजा गया, तोहफ़े तहफ़ वगैरह। अब हुआ ये कि जब ये दीबल के करीब पहुँचे, दीबल कराची के नज़दीक एक मुकाम है, वहाँ से पहुँचे तो वहाँ पर कुछ समुद्री लुटेरे जो आए उन्होंने उनको लूट लिया। अब वहाँ से एक भेजा गया
خط بھیجا گیا جو کہ بہت ہسٹری میں مشہور ہے، ایک عورت کی طرف سے خط، اور اس نے حجاج بن یوسف سے یہ کہا جو اس وقت گورنر تھا دمشق کا کہ آپ آئیں اور ہمیں یہاں سے چھڑائیں۔ تو وہاں سے اس نے پہلے ایک لیٹر لکھا جو راجہ داہر تھے، سندھ کے حکمران تھے، کہ آپ کیا کریں، مسلمانوں جو عورتیں اور بچے ان کو بازیاب کرائیں، ان کا جو سامان لوٹا گیا ہے وہ واپس کرائیں اور انہیں باعزت طریقے سے ہماری طرف بھیجیں۔ لیکن راجہ داہر جو کہ کہا جاتا ہے کہ ان جو لٹیرے تھے ان کا سرپرست بھی تھا، اس نے کہا کہ یہ میرے کنٹرول میں نہیں ہے۔ تو پھر راجہ حجاج بن یوسف نے اپنے بھانجے کو، پہلے ایک اور بھیجا گیا مسلمان لیڈر کو، وہ آ کے یہاں پر سندھ میں لڑے لیکن وہ فتح حاصل نہیں کر پائے۔ دوسری جو کیمپین تھی، اس دوسری کیمپین میں پھر محمد بن قاسم جو صرف 17 سال کے تھے ان کو یہاں پر سندھ میں بھیجا گیا۔ وہ مشہد ایران میں ٹریننگ کر رہے تھے، فوجی تربیت لے رہے تھے، وہاں سے ان کو بھیجا گیا اور ان کے ساتھ آگے قافلہ، پھر مکران سے ان کی سپورٹ کی گئی۔ وہ جب یہاں پر آئے تو یہاں پر ان کے پاس منجنیقیں تھیں اور منجنیقیں سے انہوں نے جو دیبل شہر تھا اس پر حملہ کیا۔ خیر دیبل شہر پہ حملہ کرتے انہیں اتنے زیادہ پرابلم کا سامنا نہیں کرنا پڑا۔ اس کی وجہ یہ ہے یہاں پر زیادہ تر بدھ مت رہتے تھے اور یہاں پر ہندو مسلم جو ڈیوائڈ تھی، ہندو کی جو کاسٹ ڈیوائڈ تھی وہ بہت زیادہ تھی۔ اس کاسٹ ڈیوائڈ کی وجہ سے یہ ہوا کہ لوگوں نے جو وہاں پر موجود تھے انہوں نے اپنی جو فوج ہے، جو ہندو راجہ کی فوج تھی، اس کو اتنا سپورٹ نہیں کیا کیونکہ وہ ان پر بہت زیادہ مظالم کرتے تھے، اور جو بدھ ہیں وہ تو ویسے بھی لڑائی ان کے مذہب میں حرام ہے، تو مسلمانوں کی اتنی زیادہ جو مزاحمت ہے اس کا سامنا نہیں کرنا پڑا، بڑی آسانی سے دیبل اور ملتان تک سندھ کو فتح کر لیا گیا۔ خیر یہ 712 سے 715 تک محمد بن قاسم یہاں پر رہے ہیں، بہت اچھے انداز میں انہوں نے حکمرانی کی ہے، بہت زیادہ لوگ ان سے متاثر ہو کے مسلمان بھی ہوئے کیونکہ ان کا رویہ سب کے لیے اچھا تھا، اور یہ سوسائٹی جہاں پر ایک کاسٹ سسٹم تھا اس کے لیے بڑی عجیب سی بات تھی کہ ایک مسلمانوں کا بادشاہ بھی اسی مسجد میں ہے، عام مسلمان بھی اسی مسجد میں ہیں، اکٹھے کھانا کھا رہے ہیں، سب کچھ کر رہے ہیں، تو بہت زیادہ لوگ متاثر ہوئے۔ اور یہ بھی کہا جاتا ہے کہ محمد بن قاسم کو ان کی جو نرمی تھی، اور محمد بن قاسم کو یہاں پر لوگ پوجنے تک لگ گئے، ان کی مورتیاں تک بنا لی گئیں۔ لیکن پھر محمد بن قاسم کے ساتھ ایک بڑی ٹریجڈی ہوئی، ان کو جو خلیفہ تھے ولید فوت ہو گئے تھے، ان کے بعد سلمان بن عبد المالک خلیفہ بنے، تو انہوں نے ان کو واپس بلایا اور یہ کہا جاتا ہے کہ مختلف الزامات لگا کر ان کو جو گائے ہے، گائے کے پیٹ میں بھر کے اس کے چربی کو بند کر کے ان کو ذلت کے ساتھ مار دیا گیا۔ تو یہ ہمیشہ سے ہوتا رہا ہے، جو بڑے بڑے لیڈرز تھے، جرنیلوں کے ساتھ یہ ہوتا رہا ہے۔ اسی طرح موسیٰ بن نصیر جنہوں نے افریقہ کو فتح کیا، طارق بن زیاد جنہوں نے اسپین کو فتح کیا، ان کے ساتھ بھی کچھ ایسی سٹوریز ہیں، اس پہ کبھی علیحدہ سے ایک ویڈیو بنائیں گے۔ تو پھر آتے ہیں 712 715 میں محمد قاسم شہید کر دیے گئے۔ اس کے بعد سے مسلمانوں کا یہاں پر جو رول تھا وہ دوبارہ سے کمزور ہوتا چلا گیا، مزید فتوحات نہیں کر سکے، اور اس کی سب سے بڑی وجہ کیا تھی؟ کیونکہ سندھ کو جو ہندوستان تھا، ہندوستان کو جس طرف سے مسلمانوں نے فتح کیا سندھ کی طرف سے، یہ کوئی بہت زرخیز علاقہ نہیں تھا، یہ کوئی بہت امیر علاقہ نہیں تھا۔ تو جب یہاں سے مسلمانوں نے فتح کیا تو ان کو کوئی خاص یہاں پر کوئی چیزیں ملی نہیں، مطلب کوئی مال غنیمت نہیں ملا، کوئی سونے زیورات نہیں ملے۔ تو جو پیغام گیا عرب کی طرف، جو وہاں پر لیڈر بیٹھے تھے کہ یہ جو فتح ہے، جو ہندوستان کی فتح ہے، وہ ہمارے لیے اتنی زیادہ فائدہ مند نہیں ہے، جس کی وجہ سے پھر اس طرف اتنی زیادہ توجہ نہیں دی گئی، اور جو تھوڑی سی ریاست تھی مکران کی، وہاں پر تو مسلمانوں کا رول رہا، اور دوسرے علاقوں میں پھر دوبارہ ہندو راجاؤں کا رول بڑھتا چلا گیا۔ اس کے بعد بڑھتے بڑھتے بات آ گئی سن 900 میں، اور 900 کے بعد سے 999 کے بعد سے ایک بادشاہ مختلف، کیونکہ اسلامک جو رول تھا وہ بہت زیادہ بڑھتا جا رہا تھا، وہ سارے افریقہ تک اور یورپ میں اسپین تک، اور ادھر سے آپ کا سارا ٹرکی اور یہ ایریا پہ پہنچ چکا تھا۔ تو وہاں سے پھر ایک سبکتگین نام کے ایک ٹرک غلام تھے جنہوں نے غزنی کے علاقے پہ قبضہ کیا، اور غزنی میں ہی ان کے بیٹے تھے جن کو محمود غزنوی کے نام سے جانا جاتا ہے، انہوں نے سن 999 کے بعد سے لے کر 1027 تک 10,000
1027 तक उन्होंने 17 हमले किए इंडिया पे और यहाँ पर अपना रूल को मुस्तहकम किया, लेकिन कोई परमानेंट गवर्नमेंट उन्होंने नहीं बनाई। आते थे, वो हमला करते थे और वापस चले जाते थे लूट मार करके। प्रॉपर जो पहली मुसलमानों की गवर्नमेंट बनाई गई यहाँ पर, वो बनाई गई जो आपके पास बादशाह थे कुतुबुद्दीन ऐबक ने 1206 में पहली मर्तबा मुसलमानों ने बाकायदा दिल्ली में हुकूमत बनाई। और ये ख़ानदान कौन सा था? ख़ानदान ग़ुलामा, जिनको स्लेव डायनेस्टी भी कहते हैं। 1206 में इसके बाद से मुख्तलिफ सिलसिला चलता रहा। बलबन और अल्तमिश आते गए, रज़िया सुल्ताना, फिर इसके बाद तुगलक डायनेस्टी आई, स्लेव के बाद तुगलक डायनेस्टी आई, उसके बाद मुख्तलिफ डायनेस्टीज़ आती आती अहम आते हैं 1526 तक, जहाँ से अब एक मुस्तहकम और पूरे हिंदुस्तान की जो मुग़लिया डायनेस्टी है वो शुरू होगी। 1526 में बाबर यहाँ पर आते हैं। आज की वीडियो को यहाँ पर तक रखते हैं। कल जो नेक्स्ट फेज़ है वो हम बनाएंगे मुग़लिया दास्तान के ऊपर, कि मुग़लों ने कैसे यहाँ पर रूल किया 300 साल और कैसे एक पीक तक पहुँचे और फिर कैसे ज़वाल की तरफ आए। ये हमारी आज पहली एपिसोड थी। कल मुग़लिया के करेंगे, फिर पाकिस्तान की हिस्ट्री की तरफ, और जो ब्रिटिश यहाँ पर आए कैसे उन्होंने एक ट्रेडर से इस मुल्क के मालिक बन बैठे, इसको हम डिस्कस करेंगे। हमारे साथ टच में रहें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि जितने भी आने वाली इन्फॉर्मेशन है वो आपको मिलती रहे। हम 5 से 6 इंशाल्लाह लेक्चर्स में हम तमाम जो पाकिस्तान की हिस्ट्री है उसको कंप्लीट करेंगे, और उसके बाद MCQs के साथ, डिटेल के साथ, एक्सप्लेनेशन के साथ, नेमोनिक्स के साथ, ताकि हमेशा हमेशा के लिए वो आपको याद हो जाए। अल्लाह हाफ़िज़।